सुनने वाले शायकीन को आसमा बुखारी का अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लेकर आई हूँ वनी बेस पर ये नावल लिखा गया है जो कि थोड़ा सा रोमांटिक और बोल्ड भी है। इसका नाम है दिलहारा। आपने चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि आने वाली न्यू नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। और आपने कमेंट्स करने हैं हमें अच्छे ताकि हमारे राइटर्स और अच्छा लिख सकें और उनकी हौसला अफजाई हो। चलते हैं नावल की जानिब। बड़े बड़े कमीने देखे हैं मैंने, मगर अपने दामादों से बढ़कर कमीना किसी को भी नहीं पाया। पल बरशा के शोहर देखो, शक्ल से कैसा मासूम नज़र आता है। जलील इस उम्र में मेरी बच्ची पर सौतन ले आया, और वो जावेद, उसको और उसके ख़ानदान को तो कीड़े पड़े मनहूस कहीं का। खुद घर की नौकरानी के साथ शर्मनाक हरकतें करता पकड़ा गया। बस चलने का इल्ज़ाम मेरी पाकबाज बच्ची पर लगाकर उसे घर से निकाल दिया। दिलावेज़ और परवशा की उजड़ी हुई हालत में अपने सामने देखकर कशमाला का दिल खून के आंसू रो रहा था। वो कल से ही दिलावेज़ और परवशा के शोहर और उनके घर वालों को मुंह भर कर कोस रही थी। मुकाफ़ाते अमल भी कोई चीज़ होता है माँ। दूसरों पर जुल्म करते वक्त हम ये भूल जाते हैं कि खुदा की लाठी बेआवाज़ होती है। जुल्म की उम्र ज़्यादा तवील नहीं होती। दूसरों पर ढाई से तो इंसान भूल जाता है, मगर जब खुद उसकी रस्सी खींची जाए तो वो बिलबिला उठता है। आरजू कशमाला को देखती हुई बोली। आरजू चंद घंटे पहले परवशा और दिलावेज़ के शोहरों की कारनामा सुनकर हवेली में अपनी दोनों बहनों से मिलने आई थी। इस वक्त कमरे में तीनों बहनों के अलावा कशमाला भी मौजूद थी। तो कहना क्या चाह रही है आरजू? ज़रा खुलकर बोल। कशमाला भड़कती हुई उसे पूछने लगी। मेरा इशारा तो आप वैसे भी अच्छी तरह समझ चुकी हैं माँ, फिर भी आप वाज़े तौर पर सुनना चाह रही हैं तो सुने। जो आपने अप्पू और रोशाने के साथ किया था, आज वही कुछ आपकी अपनी बेटियों के आगे भी आ गया। आप भी तो ज़ैगम की दूसरी शादी करवाना चाह रही थी ना परवशा की ननद से। अब आपका अपना दामाद ही आपकी बेटी पर सौतन ले आया, तो आपको इतना बुरा क्यों लग रहा है? अप्पू और रोशाने को जिस तरह इस हवेली से जलील कर निकाला गया था, अब वही कुछ जावेद भाई दिलावेज़ आपी के साथ कर चुके हैं, तो आप उन्हें कोसने पर उतर आई हो। आरजू के सच बोलने पर कशमाला गुस्से में सोफे से उठकर उसके सामने आई। तुझे क्या लगता है रुबाब और उसकी बेटी को मैंने इस हवेली से निकलवाया है? अरे उन माँ बेटियों के तो खुद लक्षण ठीक नहीं थे। अपने यारों को इस हवेली में उन दोनों ने खुद बुलवाया था। कशमाला गुस्से में चीखती हुई बोली। दिलावेज़ और परवशा खामोश बैठी हुई थी, जबकि आरजू कशमाला की बात सुनकर कमरे से बाहर निकली और थोड़ी देर में शन्नो की बेटी का हाथ पकड़कर उसे कमरे में ले आई। चल सच सच बोल, ज़ैगम की बीवी को कैसे उस हवेली से बाहर निकाला, अपना कारनामा बता। आरजू मानो के मुंह पर थप्पड़ जड़ने के बाद उससे पूछने लगी। बाजी, मैंने तो बीबी साईं के कहने पर रोशी बीबी के फ़ोन से मैसेज टाइप किया था। बीबी साईं ने ही मुझे उस आदमी के साथ रोशी बीबी को फ़ोटो उतारने को कहा था। मानो अपने गाल पर हाथ रखती हुई डर कर बोली। उसके इंकशाफ पर दिलावेज़ और परवशा हैरत से कशमाला को देखने लगी। कशमाला ने आगे बढ़कर गुस्से में मानो के मुँह पर थप्पड़ जोड़ा। कम नस्ल, नमक हराम, दफानकार, अपनी मनहूस शक्ल यहाँ से। खबरदार जो तूने ज़ैगम के सामने अपनी ज़ुबान खोली, वरना उसी वक्त तेरी ये ज़ुबान काटकर तेरे हाथ में रख दूंगी। कशमाला ने बोलने के साथ ही मानो को धक्का देकर कमरे से बाहर निकाला। आपको एहसास है मैंने आपने ज़ैगम के साथ क्या किया है? अप्पू से बिला वजह की नफ़रत के चक्कर में आपने सिर्फ उनकी मासूम बेटी को रुस्वा करके यहाँ से निकलवाया, बल्कि ख़ुद अपने बेटे का घर भी उजाड़ दिया। एक पल के लिए आपका दिल नहीं दुखा? ना आपको ज़रा पछतावा हुआ? दिलावेज़ अफसोस करती हुई कशमाला से बोली तो कशमाला उसकी बात सुनकर फट पड़ी। चुप कर, अपने छिछोरे शौहर के सामने तो तेरी ज़ुबान चलती नहीं है। आई बड़ी मुझे शर्म दिलाने वाली। तुम तीनों कान खोलकर सुन लो, अगर तुम में से किसी ने भी ज़ैगम के सामने कुछ भी बोला तो मेरा मरा हुआ मुँह देखोगी तुम तीनों। कशमाला गुस्से में उन तीनों को बोलती हुई कमरे से जा चुकी थी। जब जब माँ ने मेरी ननद से ज़ैगम की दूसरी शादी की बात करनी चाहिए, तब तब मैंने उनको समझाया कि रुशाने में कोई कमी नहीं है, और ज़ैगम, उसकी आंखों में रुशाने के लिए कितना प्यार था, कितना खुश था वो उसके साथ। मेरे मना करने के बावजूद माँ अपनी ज़िद पर अड़ी रही और मेरे ससुराल में जाकर बाकायदा किरण का रिश्ता मांगा। मैंने जो भी कुछ किया उसका भुगतान हम दोनों को भुगतना पड़ेगा अब शायद। परवशा आंखें खुश करती हुई बोली तो दिलावेज़ और आरजू भी अफसुर्दा होने लगी। तयशुदा वक्त यानी पूरे 1.25 महीने बाद आज वो रुशाने और हाजिम को अपने साथ लेकर जाने के लिए
سردار اسماعیل خان کی حویلی میں آیا تھا۔ ویسے تو وہ روشانے اور حازم کو اسپتال سے ہی اپنے ساتھ لے کر جانا چاہتا تھا، مگر تب سردار اسماعیل خان کی شرط پر کہ وہ روشانے کے 1.25 مہینے کے بعد ہی لے کر چلا جائے، تو آج وہ یہاں آیا تھا۔ زیغم یہ بھی جانتا تھا یہ شرط سردار اسماعیل خان نے ضرور روشانی کی ضد پر رکھی ہوگی۔ اسی کے کہنے پر سردار اسماعیل خان نے اس کے بیٹے کا نام حازم رکھا تھا۔ وہ اپنے بیٹے کو دیکھنے کے لیے بے تاب تھا اور شاید اپنی غصے میں بھری ہوئی بیوی کو دیکھنے کے لیے بھی، جس کے مزاج ابھی تک نہیں مل رہے تھے۔ 2 دن پہلے ہی وہ شہر سے حویلی آ گیا تھا اور اپنے اس اقدام کے بارے میں شمشیر جتوئی اور فیروز جتوئی کو آگاہ کر دیا تھا، جس پر ان دونوں نے کوئی خاص اعتراض نہیں اٹھایا تھا۔ گاڑی پارک کرنے کے بعد وہ حویلی میں داخل ہو رہا تھا، تب اسے ویل چیئر پر تیمور خان بیٹھا ہوا نظر آیا، جسے دیکھ کر زیغم کے ماتھے پر شکنیں واضح ہوئیں۔ تیمور خان کو اس حالت میں دیکھ کر بھی اسے بالکل ترس نہیں آیا تھا، کیونکہ اس نے شمروز جتوئی اس کے چچا کی جان لی تھی۔ میں معافی ورشانے اس نے کچھ نہیں کیا، اس نے نہیں۔ تیمور خان ہاتھ جوڑنے کی سکت نہیں تھی، مگر وہ ٹوٹے ہوئے لفظوں سے زیغم کو بتانے لگا، نام نہیں لینا میری بیوی کا اپنی زبان سے، اور تم اس لائق نہیں ہو کہ تمہیں معاف کیا جائے۔ زیغم تیمور خان کو بولتا ہوا آگے بڑھ گیا۔ آؤ زیغم جتوئی، میں آج سوچ ہی رہا تھا کہ تمہارا آنا ہوگا۔ سردار اسماعیل خان اسے مہمان خانے میں آتا ہوا دیکھ کر صوفے پر بیٹھنے کا اشارہ کرنے لگا۔ بیٹھوں گا نہیں، آپ روشی اور حازم کو بلوا دیں، شہر پہنچتے پہنچتے شام ہو جائے گی۔ زیغم کے بولنے پر سردار اسماعیل خان نے ملازمہ سے کہہ کر روشانے کو بلایا، مگر تھوڑی دیر گزرنے کے بعد ملازمہ سردار اسماعیل خان کے پاس آتی ہوئی سرگوشانہ انداز میں اسے کچھ بتانے لگی، تو زیغم سردار اسماعیل خان کے تاثرات دیکھنے لگا۔ تھوڑی دیر بیٹھو، میں خود لے کر آتا ہوں روشانے کو۔ سردار اسماعیل خان نے زیغم کو دیکھ کر ایک بار پھر بیٹھنے کو بولا۔ میں بھی آپ کے ساتھ ہی چلتا ہوں۔ وہ اب بھی بیٹھنے کے لیے تیار نہیں تھا، اس لیے سردار اسماعیل خان بنا کوئی جواب دیے روشانے کے کمرے میں جانے لگا۔ زیغم بھی اس کے پیچھے چل دیا۔ روشی، اب کیوں ضد کر رہی ہو؟ جب یہ طے ہو گیا تھا کہ 1.25 مہینے کے بعد تمہیں جانا ہے، پھر کیوں بات بگاڑ رہی ہو؟ بچے، تمہارا شوہر تمہیں خود لینے کے لیے یہاں آیا ہے۔ زرین روشانے کو ایک دفعہ پھر سمجھانے لگی۔ وہ اسے سمجھانے کا کام آج صبح سے ہی کر رہی تھی۔ بات میں نے نہیں بگاڑی تھی تائی ماں، بات وہاں سے بگڑی تھی، اب میں وہاں نہیں جاؤں گی۔ روشانے حازم کے دھلے ہوئے کپڑے طے کرتی ہوئی زرین سے بولی، اور وہ حازم کے سب کام اپنے ہاتھ سے کرنے کی عادی تھی، جبکہ حازم بیڈ پر لیٹا ہوا ابھی بھی نیند سے جاگا تھا۔ روشانے، اپنا اور حازم کا سامان جلدی سے پیک کرو۔ سردار اسماعیل خان روشانے کے کمرے میں آتا ہوا اس سے بولا۔ اس کے پیچھے ہی زیغم کو کمرے میں آتا دیکھ روشانے ایک دم خاموش ہو گئی، مگر وہ اسے دیکھے بنا بیڈ پر لیٹے ہوئے حازم کی طرف بڑھا۔ روشانے کا دل ایک دم رکا، مگر وہ اپنے بیٹے کو دیکھ کر بیڈ پر بیٹھ گیا۔ اس نے حازم کا گال اپنی انگلی کی پوروں سے چھوا تو حازم مسکرانے لگا۔ زیغم نے بھی مسکرا کر اپنے بیٹے کو احتیاط سے گود میں لیا اور اس کا گال چوما۔ زیغم خوش تھا، اس کے بیٹے نے دوسری بار مسکرا کر اسے خوش آمدید کیا تھا۔ روشانے، میں کیا کہہ رہا ہوں، سن رہی ہو تم؟ سردار اسماعیل خان نے دوبارہ بول کر روشانے کی توجہ اپنی طرف دلائی، جو باپ بیٹے کو دیکھ رہی تھی۔ گستاخی معاف بڑے خان، میں نے اب کی بات سنی، لیکن اس پر عمل نہیں کروں گی۔ میں واپس نہیں جانا چاہتی، تو پھر سامان پیک کرنے کا کیا فائدہ؟ روشانے سر جھکا کر سردار اسماعیل خان کو جواب دینے لگی۔ زندگی میں پہلی بار ایسا ہوا تھا جب اس نے سردار اسماعیل خان کی کسی بات سے انکار کیا تھا۔ شاید اب وہ واقعی گستاخ ہو گئی تھی۔ بڑے خان، روشی اگر چند دن اور یہاں آپ ہمارے پاس رک جاتی ہے تو؟ زرین نے سردار اسماعیل خان کو بولنا چاہا تو سردار اسماعیل خان نے اسے ٹوکا۔ زرین، تم بیچ میں مت بولو، اور روشانے فوراً اپنا اور حازم کا سامان پیک کرو۔ سردار اسماعیل خان نے زرین کو ٹوکنے کے ساتھ ہی روشانے کو بھی حکم دیا، جبکہ زیغم ان تینوں سے لا تعلق اپنے بیٹے کو گود میں اٹھائے اس کے ننھے ننھے ہاتھ چوم رہا تھا۔ بڑے خان، اگر میری جگہ آپ کی سکی بیٹی ہوتی، آپ تب بھی اسی کے لیے یہ فیصلہ کرتے؟ روشانے کے بولنے پر صرف ایک نظر زیغم نے اسے دیکھا اور دوبارہ اپنے بیٹے کی طرف متوجہ ہو گیا۔ تم میری بیٹی ہی ہو، میں نے تمہیں ہمیشہ اپنی سکی اولاد جانا ہے، اور اب دوبارہ کوئی فضول بات میں تمہارے منہ سے نہیں سنوں گا۔ بیٹیاں اپنے گھر میں آباد ہوں تو ماں باپ ان کو دیکھ کر خوش رہتے ہیں۔ تمہارا شوہر سب کچھ بھول کر تمہیں لینے آیا ہے، اب تمہیں اس کے ساتھ جانا چاہیے۔
سردار اسماعیل خان روشانے کو بولنے لگا جبکہ زیغم نے اپنی پاکٹ سے موبائل نکال کر دیکھا، جس طرح پھر فیروز جتوئی کی کال آ رہی تھی۔ وہ کال کاٹنے کے بعد دوبارہ اپنے بیٹے کی طرف متوجہ ہو گیا۔ ایسے آباد ہونے کا کیا فائدہ بڑے خان، جب آپ کی اپنی بیٹی اندر سے نہ خوش ہو؟ میں ان کے ساتھ خوش نہیں رہ سکتی۔ ان کا دل چاہا تو انہوں نے مجھے حویلی سے نکال دیا، ان کا دل چاہا تو یہ مجھے لینے کے لیے آگے۔ میری اپنی کوئی حیثیت، کوئی اوقات نہیں ہے۔ ان کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا تو یہ سب کچھ بھول گئے ہیں، مگر میرا غصہ ابھی تک ٹھنڈا نہیں ہوا ہے، اور نہ ہی میں سب بھول سکتی ہوں۔ روشانے کی بات سن کر سردار اسماعیل خان بالکل خاموش ہو گیا۔ زیغم حازم کو بیڈ پر لٹا کر چلتا ہوا روشانے کے پاس آیا۔ ختم کرو یہ بلا وجہ کے ڈرامے، فضول کی بحث چھوڑ کر خاموشی سے جا کر گاڑی میں بیٹھو، زیغم روشانے کو آنکھیں دکھاتا ہوا بولا۔ حازم بیڈ پر لیٹا ہوا رونے لگا تو زرین آگے بڑھ کر حازم کو گود میں اٹھا لیا، جبکہ سردار اسماعیل خان زیغم کی بات سن کر بیچ میں بولا، 1 منٹ جو بھی بات کرنی ہے ذرا تحمل سے کرو، اگر یوں غصہ دکھاؤ گے یا زبردستی کرو گے تو میں خود بھی اسے یہاں سے جانے نہیں دوں گا۔ اس سے وجہ پوچھو وہ کیوں خفا ہے تم سے، بیویوں کی باندھی یا غلام نہیں ہوتی ہیں۔ زرین حازم کو لے کر کمرے سے باہر جاؤ، سردار اسماعیل خان بیچ میں مداخلت کرتا ہوا بولا، اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ اس کے پیچھے زرین بھی حازم کو گود میں اٹھائے کمرے سے چلی گئی۔ کیا ثابت کرنا چاہتی ہو اپنے گھر والوں کے سامنے، یوں تماشا کر کے؟ میں نے تمہیں خوش نہیں رکھا، بے وقوفی تم نے کی، بے ایمانی تم نے کی، جھوٹ تم نے مجھ سے بولا۔ ان سب باتوں کے باوجود، سب چیزوں کو بھول کر میں تمہیں لینے آیا ہوں، اور تم بات کر رہی ہو کہ تم بھول نہیں سکتی۔ آخر ایسا کیا کیا ہے تم جو بھول نہیں سکتی؟ زیغم غصے میں روشانے کو دیکھتا ہوا پوچھنے لگا۔ میں نے جھوٹ میں بولا تاکہ ہمارے رشتے میں دراڑ نہ پڑے، مگر میں نے بے ایمانی کوئی نہیں کی، روشانے دکھ سے زیغم کو دیکھتے ہوئے بولی۔ میرے پیچھے تم نے تیمور خان کو میسج کیا، جبکہ تمہیں اندازہ ہے کہ میں تیمور خان کو پسند نہیں کرتا۔ زیغم دانت پیستا ہوا اسے یاد دہانی کروانے لگا۔ وہ میسج میں نے نہیں کیا تھا، میرا موبائل مامی کے پاس موجود تھا۔ روشانے کو دوبارہ بتاتے ہوئے اذیت محسوس ہوئی، وہ ساری باتیں دل میں رکھا ہوا پھر آخر کیوں اسے لینے آیا تھا۔ میرے اور اپنے بیچ میں ماں کو مت لے کر آؤ روشی، میں نے پہلے بھی حقائق جانے بغیر ماں کو غلط بول کر تمہارا دفاع کیا، اور بدلے میں مجھے کیا دیکھنے کو ملتا ہے؟ زیغم طنزیہ انداز میں ہنس کر بات ادھوری چھوڑ گیا۔ میرے اور آپ کے رشتے میں آپ کی ماں خود بیچ میں آئی ہیں سائیں۔ آپ کو یہ لگتا ہے وہ میسج میں نے خان کو کیا تھا؟ کیا سوچ رہے ہیں آپ؟ کیوں بلایا ہوگا میں نے خان کو آپ کے پیچھے؟ وضاحت دیں مجھے، روشانے ہاتھ باندھ کر زیغم سے پوچھنے لگی تو زیغم سنجیدہ تاثرات لیے اس کے قریب آیا۔ جب پہلی بار تیمور خان میرے فلیٹ میں آیا تو یہ بات تم نے مجھ سے کیوں چھپائی؟ کیا وجہ تھی؟ اس کے پیچھے کوئی وضاحت ہوگی، دوگی مجھے؟ میرے آرام سے سب پوچھنے کے باوجود تم نے جھوٹی قسم کھائی، اس کے پیچھے کیا وجہ تھی؟ وضاحت دوگی مجھے؟ زیغم اپنا چہرہ اس کے چہرے کے قریب کر کے سوال پوچھنے لگا۔ روشانے اپنے سرخ چہرے کی دوسری سمت کیا، پھر زیغم کو دیکھنے لگی۔ میں آپ کو ساری وضاحت دے چکی ہوں، اب کوئی وضاحت نہیں دوں گی، لیکن اب بات ساری یہ ہے کہ جب تک مامی یہاں آ کر خود ساری بات کلیئر نہیں کرتی، میں آپ کے ساتھ جانے والی نہیں ہوں۔ انگلی میرے کردار پر اٹھی اور یہ بات میں نہیں بھول سکتی ہوں۔ روشانے زیغم کو بولتی ہوئی کمرے سے نکلنے لگی کیونکہ باہر حازم کے رونے کی آواز آ رہی تھی۔ روشانے کو معلوم تھا اسے بھوک لگ رہی ہے، مگر زیغم اس کا بازو پکڑ چکا تھا۔ وہ یہاں پر کبھی نہیں آئیں گی، یہ بات تم اچھی طرح جانتی ہو۔ میں تمہیں حویلی لے کر نہیں جا رہا، ہم لوگ شہر جا رہے ہیں، اس لیے بات کو یہی ختم کرو اور نخرے دکھانا بند کرو، زیغم اپنا غصہ دباتا ہوا بولا۔ آپ بھی تو یہی سمجھتے ہیں نا کہ خان کو میں نے میسج کر کے بلایا ہے، پھر مجھے اپنے ساتھ لے کر جانے پر بضد کیوں ہیں؟ صرف اپنے بیٹے کی وجہ سے؟ سائیں میری ذات اتنی ارزاں نہیں ہے، اب میں آپ کے ساتھ تبھی جاؤں گی جب ساری باتیں کلیئر ہوں گی۔ روشانے کی بات سن کر زیغم نے اس کے بازو پر اپنی گرفت مزید سخت کر دی، وہ اسے غصے میں دیکھ رہا تھا۔ حازم کو بھوک لگ رہی ہے سائیں، بازو چھوڑ دے میرا۔ روشانے اپنے بازو پر زیغم کے ہاتھ کی سختی محسوس کرتی تھی، بولی تو زیغم نے اس کا بازو چھوڑ دیا۔ ایک بار پھر فیروز جتوئی کی کال زیغم کے موبائل پر آنے لگی۔ کب؟ کیسے؟ زیغم پریشان ہو کر موبائل پر کہہ رہا تھا تو روشانے نے پلٹ کر اسے دیکھا۔ میں 10 منٹ میں پہنچتا ہوں۔ زیغم موبائل پر بولتا ہوا روشانے کو دیکھے بنا کمرے سے باہر نکل گیا۔
महीना भर हो चुका था उसे तैमूर खान के साथ वापस हवेली में आए। थोड़ी देर पहले जाले उसे दवा देकर अपने सोने का कहती हुई कमरे से निकली थी, मगर अब वो डॉक्टर की सारी बातें सुनकर अपना मोबाइल टेबल पर रखती वापस तैमूर खान के कमरे में आई। वो बेड पर आंखें बंद किए हुए लेटा था। आंखों में पड़ती रोशनी की वजह से तैमूर खान ने आंखें खोलकर माथे पर बल लिए कमरे में आने वाले को देखा, मगर अपने सामने दोबारा जाले को देखकर उसके माथे के बल खुद ही जाते रहे। फ़ौरन उठो खान। जाले कमरे में मौजूद व्हील चेयर को बेड के करीब लाई और तैमूर खान को सहारा देकर उठाने लगी। इस काम में जाले की काफ़ी मेहनत सर्फ होती थी, क्योंकि इतने दिन गुजर जाने के बावजूद तैमूर खान की तबीयत में कोई ख़ास बेहतरी नहीं दिखाई दे रही थी। जाले जब से ही उसके सारे काम अपने हाथों से अंजाम देती रही थी। हम कहाँ जा रहे हैं? जाले उसे हवेली से बाहर लॉन में लाई तो तैमूर खान उससे पूछने लगा। इब्तिदा में उससे बोला नहीं जाता था, मगर अब वो काफ़ी हद तक बोलने लग गया था। तुमने क्या बेवकूफ़ समझा हुआ है मुझे या फिर घर वालों को? जाले लॉन में व्हील चेयर रोक कर तैमूर खान के सामने आकर उसे पूछने लगी, तो तैमूर खान उसे कंफ्यूज होकर देखने लगा। मेरी अभी डॉक्टर से बात हुई है। 1 माह से ज़ायद गुजर चुका है तुम्हें वहाँ से वापस आए हुए। डॉक्टर्स के मुताबिक अब तुम्हारी कंडीशन बेहतरी की तरफ आनी चाहिए, क्योंकि तुम्हारे ट्रीटमेंट में कोई कमी पेशी नहीं आ रही। लेकिन अगर तुम्हारी कंडीशन बेहतरी की तरफ नहीं आ रही तो उसमें तुम्हारा ही कसूर है। या तो तुम खुद ठीक नहीं होना चाहते या ठीक होने की कोशिश नहीं करते। मुझे असल बात बताओ खान, तुम ऐसा क्यों कर रहे हो? क्या तुम्हें तरस नहीं आता अपने माँ बाप पर, दादी हुजूर पर? जाले उसके सामने खड़ी गुस्से में उससे पूछने लगी। डॉक्टर बकवास कर रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। तैमूर खान उसकी बात सुनकर अपना मुंह फेरकर दूसरी तरफ करता हुआ उससे बोला। तभी जाले ने हाथ बढ़ाकर उनका रुख अपनी तरफ किया। डॉक्टर बकवास नहीं कर रहा है, बकवास तुम कर रहे हो। मैंने पहले भी बहुत बार नोट किया है, दवा लेते टाइम तो मुझे किसी न किसी काम में लगा देते हो या फिर कमरे से बाहर भेज देते हो। मुझे पूरा यकीन है तुम अपनी दवा ठीक से नहीं ले रहे हो। अरफान मुझे बता रहा था तुम फिजियोथेरेपी कराते वक्त तुम उस पर गुस्सा करते हो, अपनी फिजियोथेरेपी भी ठीक से नहीं करते। वो किसी सख्त उस्तानी की तरह तैमूर खान को ट्रीट कर रही थी। तैमूर खान को अपना आप कोई नालायक स्टूडेंट जैसा महसूस हुआ। तुम्हें मुझसे ऐसी सख्ती से बात नहीं करना चाहिए, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। तैमूर खान जाले की बात गोल करता हुआ उसकी तवज्जो अपनी तबीयत पर मुंतमिल करता हुआ मासूमियत से बोला। यूँ सारा दिन बेड पर लेटे रहने से या व्हील चेयर पर बैठे रहने से तुम्हारी तबीयत कभी ठीक हो भी नहीं सकती खान। आज तुम्हें खुद से खड़े होने की कोशिश करना होगी, वो भी बगैर सहारे के। जाले तैमूर खान को देखती हुई बोली तो वो हैरत से जाले को देखने लगा। तुम्हें मालूम है मैं ऐसा नहीं कर सकता, दर्द होता है मुझे हाथ पाँव हिलाने में। अंदर लेकर चलो मुझे, अपने कमरे में जाना मुझे। तैमूर खान जाले को देखता हुआ जल्दी से बोला। अब उसे जाले से डर लग रहा था। अच्छी बात है, दूसरों को दर्द देने वाला खुद भी तकलीफ़ का अंदाज़ा होना चाहिए। जब तक तुम अपने पैरों पर खुद से खड़े होकर नहीं दिखा देते, अंदर नहीं जाओगे। और ख़बरदार जो तुमने व्हील चेयर पर कोई बटन दबाकर खुद अंदर जाने की कोशिश की। जाले इस तरह बोलती हुई तैमूर खान को बहुत जालिम लगी। जाले तुम समझने की कोशिश करो प्लीज़, मैं अब अपने पैरों पर खड़ा नहीं हो सकता। मेरी तबीयत बिगड़ रही है, प्लीज़ मुझे कमरे में ले चलो। वो परेशान होने के साथ साथ बेबसी से बोला। जाले खामोशी से उसे देखने लगी। खान मुझे लगता है डॉक्टर ठीक कह रहा था, तुम खुद ठीक नहीं होना चाहते, तुम वापस ज़िंदगी की तरफ नहीं आना चाहते। तुम अपने साथ ऐसा क्यों कर रहे हो, बताओ मुझे। जाले को अब तशवीश लाहक होने लगी। वो झुककर तैमूर खान को दोनों शानों से पकड़ती हुई उससे पूछने लगी। मैं अगर ठीक हो गया तो तुम मुझे छोड़कर चली जाओगी, ऐसा कुछ बोला था ना तुमने मुझसे। वो इतना बड़ा मर्द उसके सामने बोलते हुए एकदम बच्चों की तरह रोने लगा। जाले खामोशी से उसे रोता हुआ देखने लगी। वो जो दूसरों को अपने सामने चारों खाने चित कर देता था, आज वो एक कमज़ोर सी लड़की के सामने आंसू बहा रहा था। अगर आज तुमने बगैर किसी सहारे के खुद से अपने पैरों पर खड़े होने की कोशिश नहीं की तो मैं तुम्हें उसी वक्त छोड़कर चली जाऊंगी। जाले तैमूर खान को धमकी देती हुई बोली। वो बेचारगी से उसे देखने लगा। जाले उसके सामने अपने दोनों हाथ बांधकर इस तरह के खड़े होने का इंतज़ार करने लगी। तैमूर खान बेबस नज़रों से जाले को देख रहा था। जाले ने बाहर गेट की तरफ अपना रुख किया और आगे कदम उठा दिया। जाले, तैमूर खान ने डर कर उसे पुकारा, जैसे वो वाकई चली ही न जाए।
ज़ाले उसकी तरफ सवालिया नज़रों से देखने लगे। तैमूर खान ने बहुत मुश्किलों से कांपते हाथों के साथ व्हील चेयर के दोनों हैंडल थामने चाहे। उसे अपने हाथ की हड्डियां जाम और जंग आलूद महसूस होने लगी। व्हील चेयर के हैंडल पकड़ते हुए उसका चेहरा पसीने से तर हो चुका था। तकलीफ के साथ साथ हाथों को हरकत देने में उसकी बहुत मेहनत सर्फ हो रही थी। उसने अपने पैरों पर वज़न डालकर उठने की कोशिश की, जिसके नतीजे में वो पूरी तरह हाँफ गया। नहीं खड़ा हो सकता, मैं बिल्कुल भी नहीं खड़ा हो सकता, वो दर्द से कराहता हुआ फूली हुई सांसों के साथ नफ़े में गर्दन हिलाता हुआ बोला। तो ज़ाले उसकी बात सुनकर गेट की तरफ बढ़ने लगी। ज़ाले रुको, मत करो मेरे साथ ऐसा सलूक, मैं नहीं रह सकूँगा तुम्हारे बगैर, वो बेबसी से कहता हुआ रोने लगा और ज़ाले से फरियाद करने लगा। मगर ज़ाले उसकी तरफ देखे बगैर जैसे गेट की तरफ बढ़े जा रही थी। ज़ाले, वो गेट की तरफ पहुंची, तभी उसे तैमूर खान की चीखती हुई आवाज़ आई। ज़ाले ने मुड़कर तैमूर खान को देखा, जो व्हील चेयर से उठकर खड़ा हो चुका था। उसने अपना हाथ ज़ाले की तरफ आगे को बढ़ाया और जैसे ही कदम बढ़ाना चाहा तो वो घास पर गिर गया। ज़ाले भागकर उसके पास आई तैमूर खान को सहारा देने के लिए। वो खुद भी नीचे बैठ गई। तैमूर खान के चेहरे पर अब भी खौफ के आसार नुमाया थे कि ज़ाले उसे छोड़कर न चली जाए, जबकि ज़ाले के चेहरे पर इत्मीनान था। कहीं नहीं जा रही खान, मैं तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जा रही, ज़ाले उसका चेहरा थामती हुई बोली और तैमूर खान को सहारा देती हुई दोबारा व्हील चेयर पर बिठाने लगी।